बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज 15 अप्रैल है और दिन है मंगल का। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। सबसे पहली जो ख़बर है और बड़ी इम्पॉर्टेंट ख़बर है वो ये कि आज इमरान खान की बहनों की जो है ना वो मुलाकात का दिन था अडयाला जेल में, लेकिन हस्ब मामूल जो है वो अडयाला जेल पर कंटेनर खड़े कर दिए गए, पुलिस ने नाके लगा दिए और एक तस्वीर और वीडियो वायरल हो रही है जहां पे इमरान खान की बहन वो सख्त गर्मी में और धूप में वो एक जो है फुटपाथ पर बैठी हैं। यानी जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ तो उस वक्त तक उनकी मुलाकात नहीं हुई थी। हो सकता है या अल्लाह करे जो है ना वो बाद में हो जाए, तो मैं कुछ नहीं कह सकता। लेकिन अफसोस इस बात का हुआ है कि जिस तरह वहाँ पे अलीमा खान अकेली बैठी थी और थोड़ी के नीचे सर रख के जो है ना वो थोड़ी के सहारे बैठी थी, तो मुझे बड़े वो याद आए, वो कोटों वाले, वो टाइयों वाले, वो वेस्ट कोटों वाले, वो खंबे जिन्होंने 1-1 लाख वोट लिया। और इसके अलावा वो आंटियां बड़ी याद आईं जिनको खुसूसी नशिस्तें बड़ी अच्छी लगती हैं और वो असम्बली के ठंडे ठार हॉल में पहुंचना चाहती हैं। बहरहाल खान साहब की जो बहनें थीं वो अकेली जो है वो रोड पे रुल रही थी। और खैर चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए सबसे पहले मुझे और बाकी जो लोग अपने वोटों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सके कि हमारे बच्चों के मुस्तकबिल के लिए एक 72 साल शख्स जेल में है, लेकिन उसकी बहनें जो है वो रोड्स पर धूप में फिर रही हैं। अगर आप तसव्वुर करें कि ये बहनें होती इन दो ख़ानदानों में से किसी की, तो अब तक जो जज हैं वो चड्डियाँ फाड़ चुके होते, बुनैने उतार चुके होते और जो सहाफ़ी हैं वो सीना कोबी कर रहे होते, जंजीर मार रहे होते, सर में स्वाद डाल रहे होते। किसी को आइन की कौन सी शिक याद आ जाती, किसी को कानून की कौन सी शिक याद आ जाती, कोई जो है वो आज खुद नोटिस ले रहा होता। पता नहीं इन दो ख़ानदानों में कौन सी गिदड़ सिंगी है। ज़ाहिर है गिदड़ सिंगी का हमें पता है, खाते भी हैं खिलाते भी हैं, ना मुल्क की फिक्र है कि खाओ पियो, रल मिल के खाओ पियो। तो बहरहाल ये जो है ना दो औरतें नहीं हैं। आपको कई दफ़ा बता चुका हूँ कि ये जो औरत लफ्ज़ है तो ये शरीफ ख़ानदान के लिए है और दूसरा जरदारी ख़ानदान के लिए है। आपको अच्छी तरह याद होगा कि फरियाल तालपुर को एक बड़े पुरआसाइश कमरे से उठाया गया था, यानी ले जाने के लिए अपने साथ, तो क्या इस मुल्क में क़यामत बर्पा हो गई थी। लेकिन ज़ाहिर है फिर यही हाल जो है ना वो यजीद के साथ था। लश्करी थे यजीद की फ़ौज के साथ और उधर हुसैन जो है वो 72 बंदों के साथ जो है ना मौजूद थे। तो कोई आपको मीडिया पे, कोई आपको इंसानी हकूक़, कोई आपको सहाफ़ी वो कोई बात करता हुआ जो है वो नज़र नहीं आएगा। तो ये आपको बताना था जो आज अभी तक इमरान खान की बहनों के साथ हुआ है। बहरहाल उससे जो अगली खबर है वो ये है कि कौमी असम्बली में जुनैद अकबर खान ने तकरीर की और उन्होंने तकरीर की काटलिंग पे जो ड्रोन अटैक हुआ। अब ताज़ा वारदात क्या हुई? ताज़ा वारदात ये हुई कि कौमी असम्बली से जुनैद अकबर खान की पूरी तकरीर गायब है। यानी आप अंदाज़ा करें कि ये लोग कितने डेलिकेट हैं, ये लोग कितनी नज़र रखते हैं। दहशतगर्दी फिर भी होती है, दहशतगर्द फिर भी आ जाते हैं पूरे मुल्क में, इतना यानी ये पूरी तकरीर ही डिलीट है कौमी असम्बली के रिकॉर्ड में। क्योंकि जुनैद अकबर ने कहा था और ये रिकॉर्ड आपको पता है कि ये रिकॉर्ड पक्का रहता है, कौमी असम्बली या सेनेट के फोरम पे आप जो बात करते हैं तो वो तारीख का हिस्सा बन जाती है। उसमें जुनैद अकबर ने कहा कि FIR कराएंगे, FIR कराई जाएं। इनको डर पड़ गया कि बाद में कहीं पे निकल आई, और जुनैद अकबर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन भी हैं, वो तकरीर ही डिलीट हो गई। दहशतगर्द जब चाहें जहां चाहें जिसको चाहें निशाना बना लें। उधर वो रोज़ों का रोड पे बैठा है अख्तर जान मेंगल, उधर वो डॉक्टर मारंग बलोच की ईद जो है ना वो जेल में गुजर गई, किसी को परवाह नहीं है। लेकिन वो तकरीर डिलीट करवाना वो लाजमी था। अब जासूसी का इंतज़ाम चेक करें कि इसमें कितने लंबड़वान हैं। वो तकरीर डिलीट करवा दी है जुनैद अकबर की।
قوم اب کدھر گیا وہ حوالدار اسپیکر، یا وہ کدھر گئے ملازمین جن کو اعزازی تنخواہیں دی جاتی ہیں؟ اسی کام کے لیے تو اعزازی تنخواہیں دی جاتی ہیں۔ اب کسی نے آ کر خود تو جو ہے نا 3 اسٹار نے یہ نہیں کیا ہوگا، ملازموں کو کہا ہوگا کہ وہ تقریر اڑا دیں۔ بہرحال قومی اسمبلی کے ریکارڈ سے جنید اکبر خان کی جو ہے وہ تقریر اڑا دی گئی ہے۔ لوسڑ ایک آیا ہے، لوسڑ یہ بکریاں اور بھیڑیں نہیں کھاتی، یہ کھوتے کھاتے ہیں کیونکہ اسے بو آتی ہے، تو وہ لوسڑ کوئی پکڑ لائے ہیں بیلجیم سے کہ جی جس نے کہا ہے 1000 ارب جو ہے نا وہ یہاں پہ لائیں گے، وہ لوسڑ کا اب پتہ چلا ہے کہ وہ خود ڈیفالٹر ہے۔ وہ ادھر بیلجیم میں پتہ نہیں 3000 پاؤنڈ یا ڈالر کا، وہ ادھر 1000 ارب جو ہے وہ ڈالر لا رہا تھا۔ وہ لوسڑ وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے جو ہے نا سب کو گالیاں دے رہا تھا، عمران خان کو، اس کے علاوہ جو آزاد صحافی ہیں ان سب کو وہ گالیاں دے رہا تھا، وہ لوسڑ۔ اور وہ جو ہے نا وہ آپ سنیں، وہ ادھر پہلے کاریں دھوتا تھا، میں نے کل بھی تشریح کی کہ کاریں دھونا کوئی جو ہے نا وہ بری بات نہیں ہے۔ سارے ادھر سے جو پاکستانی جاتے ہیں وہ محنت مزدوری کرنے جاتے ہیں، لیکن ہمیں موتیاں نہ بنا ہے نا لوسڑ صاحب، ہمیں موتیاں نہ بنا ہے۔ ہمیں موتیاں بنانے والے جو ہے وہ یہاں پہ بہت ہیں، جو عمران کے بغض میں پاگل ہو چکے ہیں، جو عمران کے بغض میں باولے ہو چکے ہیں اور ان کے منہ سے جھاگیں نکل رہی ہیں۔ آپ مہربانی کریں بیلجیم میں ذرا صاف ستھری کر کے کاریں دھوئیں، آپ ہمیں موتیاں نہ بنائیں۔ اب جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے عوام کے لیے حسب معمول، گورنر اسٹیٹ بینک نے کہا ہے کہ یہ جو آنے والا مہینہ ہے نا اس میں بہت زیادہ مہنگائی ہوگی۔ مہنگائی کیوں ہوگی؟ کیونکہ 1 مئی سے جو IMF نے جو ہے نا وہ شرائط عائد کی ہیں بجٹ کے لیے تو وہ لاگو ہو جائیں گی۔ یہ بیان ہے اسٹیٹ بینک کا، گورنر اسٹیٹ بینک کا، میرا نہیں، کہ مہنگائی میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا، کیونکہ جو ریٹیلرز ہیں، جو چھوٹے دکاندار ہیں، ان پہ بھی اب ٹیکس لگنے جا رہا ہے۔ اگلی خبر پہ آتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ لیبیا میں ایک بار پھر سہانے خواب جو ہے نا وہ دیکھتے ہوئے نوجوان جا رہے تھے اور کشتی ڈوب گئی ہے تو افسوسناک خبر، لیکن اس میں پاکستانی جو ہے منڈی بہاؤالدین کے وہ صرف 5 جوان تھے، لیکن 5 جوان 5 خاندان تھے، ان کی مائیں، ان کی بہنیں۔ بہرحال جی یہ، اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جو ایجنٹس ہوتے ہیں نا وہ زیادہ پیسوں کے چکر میں ایک کشتی کی جو کیپیسٹی ہوتی ہے وہ 10 افراد کی ہوتی ہے، اس پہ 20 بٹھا دیتے ہیں۔ یعنی آپ کے ذہن میں سوال آتا ہوگا نا کہ کشتی کیوں ڈوبتی ہے، تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 20 افراد نے بیٹھنا ہوتا ہے اس پہ 40 بٹھا دیتے ہیں، 40 نے بیٹھنا ہوتا ہے 60 بٹھا دیتے ہیں۔ اب ظاہر ہے کشتی ہے، پھر منہ زور سمندر ہے، کوئی نالا دریا تو ہے نہیں۔ تو بہرحال جی یہ 5 افراد لیبیا میں پھر ڈوب گئے ہیں منڈی بہاؤالدین سے۔ اس کے بعد گاڑیوں کی ٹرانسفر فیس، اب یہ دیکھیں اس میں کتنا اضافہ ہوا ہے، 1000%۔ یعنی میرے پاس گاڑی ہے، آپ نے مجھ سے خریدی ہے، آپ نے اپنے نام ظاہر ہے ٹرانسفر کروانی ہے، بیٹے کے نام ٹرانسفر کروانی ہے، 1000% اس میں آج سے اضافہ ہو گیا ہے، 1000%۔ دنیا میں کہیں پہ سنا ہے کسی چیز میں 1000% اضافہ؟ لیکن ظاہر ہے جیباں کٹو جتوں موقع ملے۔ اس کے بعد جو اگلی میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ وقف کا قانون انڈیا میں ختم کر دیا گیا ہے، اور اس کا نشانہ کیا بنے گا؟ اس کا نشانہ بنیں گے دربار، مقبرے، اور یہ جو ان کی مسلمانوں کی مسجدیں ہیں یہ بنے گی، کیونکہ 900 ملین ایکڑ پہ یہ سارا کچھ موجود ہے۔ پہلا جو ہے نا مدرسہ گرایا گیا ہے 30 سال پرانا، اور یہ مدرسہ گرایا گیا ہے جی کہاں پہ؟ مدھیہ پردیش میں۔ مدھیہ پردیش میں 30 سال پرانا جو مدرسہ ہے اس پہ ٹریکٹر چلا دیا گیا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ یہ مسلمانوں کے خلاف یہ قانون استعمال ہوگا، اور سارے مقبرے اور دربار یہ سارے کلیئر کریں گے۔ مودی کو پھر آپ جانتے ہیں، RSS کو آپ جانتے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ IMF نے منع کر دیا ہے گندم خریدنے سے، اور حکومت نے اعلان کر دیا ہے، کسان بھی کہیں گے کہ ہمیں روز بری خبریں سناتا ہے، اب میں کیا کروں؟ حکومت نے باضابطہ اعلان کر دیا ہے کہ 1 دانہ کسانوں سے گندم کا نہیں خریدا جائے گا۔ یہ چکر پتہ کیا ہے؟ مڈل مین گندم اٹھاتا ہے، مڈل مین، اور پھر وہ گندم ہوتی ہے ایکسپورٹ۔ افغانستان زندہ باد، افغانستان سے ڈالر، ادھر روپیے ادھر ڈالر۔ بہرحال کسانوں کے لیے پیغام ہے، کئی کسان مجھے کہہ رہے تھے کہ ہماری پچھلے سیزن والی گندم پڑی ہے،
इंतज़ार में कि अब रेट ठीक होगा, अब वो नई फसल आ गई है और हुकूमत ने एक दाना भी न खरीदने का ऐलान किया है। अब मैं सिर्फ किसानों को खबर दे सकता हूँ, उनके लिए दुआ कर सकता हूँ और कुछ नहीं कर सकता। हुकूमत ने कहा है कि वो गंदम नहीं खरीदेगी। इसके अलावा जी, इसराइली जारियत के खिलाफ कौमी असम्बली में मज़म्मती करारदाद पास हो गई है और सुना है कि नेतन्याहू को 104 पे बुखार है। पूरा इसराइल थर थर कांप रहा है, कुफ्र थर थर कांप रहा है कि पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने मज़म्मती करारदाद AC 18 पे चल रहे थे, टाई कोट कस के, टाइयाँ कस के, इन्हीं टाइयों के साथ बंदा इनको लटकाए, अगर मौका मिले तो इन्होंने करारदाद मंजूर कर ली है और इजराइल पे लर्जा तारी है, पूरे कुफर पे लर्जा तारी है। उनकी टांगें कांप रही हैं कि एक एटमी मुल्क ने करारदाद मंजूर कर ली है मज़म्मती, ये हो गई है। आपको फिक्र थी ना कि नहीं होगी, हो गई है मज़म्मती करारदाद। उसके बाद बांग्लादेश ने बहुत अच्छा कदम उठाया है। हसीना वाजिद ने जो है ना वो इजराइल का नाम लिखा हुआ था कि आप पासपोर्ट पे जा सकते हैं। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद पासपोर्ट है जिस पे लिखा हुआ है कि आप पूरी दुनिया में जाएं लेकिन आप इजराइल नहीं जा सकते। तो अब उन्होंने पासपोर्ट का डिज़ाइन चेंज किया है, पासपोर्ट को चेंज कर दिया है और अब पाकिस्तान के बाद बांग्लादेश दूसरा मुल्क बन गया है जिन्होंने अपने पासपोर्ट पर लिख दिया है कि जी आप इजराइल इस पे सफ़र नहीं कर सकते, पहले आपको कहीं और जाना पड़ेगा, यानी और तरीके से। बहरहाल उसका डिज़ाइन चेंज हो गया है और नया पासपोर्ट बांग्लादेश का आ गया है। उस पर बहुत ज़्यादा दबाव था, लेकिन चूंकि हसीना वाजिद की बड़ी जो है ना वो तल्लुकात है इजराइल से, तो जितने भी खैर मुसलमान मुखालिफ हैं उस डायन के सब के साथ तल्लुकात थे, इसलिए इंडिया में जाके लैंड किया। तो अब वो पासपोर्ट चेंज हो गया है बांग्लादेश का। जो अगली खबर है वो खबर ये है कि एक माह में ये आपको दफ्तर से एक मिनट दफ्तर से पहले निकलने पर महीने में 6 दफ़ा एक चाइनीज़ अफसर को बरतरफ किया गया है। एक महीने में वो 6 दफ़ा 1 मिनट दफ्तर से पहले निकली। वैसे तो जो है ना वो कौमें तरक्की नहीं करती ना, उसको बरतरफ कर दिया गया है। फिर वो अदालत चली गई हैं, अदालत ने उसको ये कहते हुए बहाल कर दिया है कि आपने पहले वार्निंग नहीं दी, आपने नोटिस नहीं दिया। आप अगर वार्निंग देते, नोटिस देते, उसके बाद जो है ना अगर वो ये काम करती तो आप बरतरफ कर सकते थे। अब आप नहीं कर सकते, लेकिन इस वार्निंग के साथ बहाल कर दिया गया है अफसर को, खातून अफसर को, कहना वो बंदे नहीं पुत्र बने और 1 मिनट पहले नहीं निकले। कौमें इस तरह तरक्की करती हैं। यह आपको चीन का किस्सा सुनाना था। उसके बाद जो आपको अगला किस्सा सुनाना था वो ये कि आज का लूसण पकड़ के जो है ना वो लाई हुई है हुकूमत। ये उधर मेरा ख्याल है कोई दुम्बे पालते हैं, कोई किसी ने भेड़ें रखी हुई हैं, क्योंकि जो इनके हुलिये हैं। अब इंकशाफ हुआ है कि फैज़ाबाद पे जो अड्डे हैं ट्रकों के और बसों के, उन अड्डों के होटलों पे इनको ठहराया गया है, इन ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को। और कई ओवरसीज़ को पैसे सारों को दिए गए, ओवरसीज़ यहाँ पे आए और चूंकि मुफ्त आए तो वो मिलने चले गए अपने रिश्तेदारों को, मासी, फुफ्फी, ससुराल, ददियाल, वहाँ पे चले गए। जब इधर तकरीब हुई तो वो गायब थे, हॉल खाली था। वो तो मुफ्त जो आए, वैसे भी उनको साल 2 साल बाद चक्कर लगाना पड़ता है। तो इस दफ़ा हुकूमत ने बुलाया कि सारे ओवरसीज़ हमारे साथ हैं, हमारे सर का ताज हैं, जिनको ये गद्दार और गुमराह कहते थे। बहरहाल वो ठहरे हुए हैं। अगर किसी ने मिलना है तो फैज़ाबाद वाले जो अड्डे हैं ना गाड़ियों के और कारों के, और वहाँ का किराया है 800 से लेकर 1800। ओवरसीज़ भी याद रखेंगे कि हमें क्या चूना लगाया गया। इनको बताया गया था सरीना का और PC का कि आपको जो है ना उधर ठहराएंगे। बहरहाल वो खज्जल ख्वार हो रहे हैं इधर जो है ना वो फैज़ाबाद के होटलों में, और इमरान खान ने इनको कहां से कहां पहुंचा दिया। इनके मुंह से कैदे झाग उड़ रहा है, ये आपके सामने। बहरहाल वो ओवरसीज़ आपने मिलना हो तो वहां पे मौजूद हैं। आज जो हम वीलॉग में डिस्कस करेंगे, सबसे पहले तो हम जो है ना वो $2 मिलियन का सवाल आपके सामने रखेंगे। और ये आपने देखना है, ये सवाल किया है आमिर मुगल ने। आमिर मुगल पर जो है ना हर तकरीबन घंटे बाद या 2 घंटे बाद वो पर्चा हो जाता है आम रूटीन में। तो पर्चा क्यों होता है सुन लें। बलूचिस्तान ईरान के बॉर्डर से माहाना
अरबों रुपए के तेल की स्मगलिंग पर आज तक BLA ने हमला क्यों नहीं किया? ये पहला सवाल है। सुना है कभी? कभी गाड़ियां देखें यूट्यूब पर, गाड़ियां देखें, कतारें देखें, नीले कैन देखें, अरबों का, कभी सुना है कि उस पर हमला हुआ है? मेरा मतलब हुआ है कभी BLA उस पर हमला करे कि जी इतना तेल आ रहा है, तेल लुट ले? नहीं है। क्यों नहीं है? अपने आप से पूछो, मुझसे क्या पूछते हैं? तो आमिर मुगल और मेरे को डांगा मरवामणियान। कभी हमला हुआ है? अगली बात सुने, फाटक के सिर्फ एक मेहमत एजेंसी, सिर्फ मेहमत एजेंसी से माहाना अरबों डॉलर्स मालियत के निकाले जाने वाले नेफ्राइट या नेपराइट पर आज तक TTP ने कोई हमला क्यों नहीं किया? TTP ने, मेहमत एजेंसी, और महाना अरबों डॉलर का, नेफ्राइट भी लिखा हुआ है और नेप्राइट भी लिखा हुआ है, उस पे कोई हमला शमला मेरा मतलब नहीं है। और नीचे क्या लिखा है? सही जवाब देने वाले को SIFC के फंड से 2 जो है ना वो $1 मिलियन दिया जाएगा, यानी 500 जो है ना वो इसका ऊपर वाले सवाल का और 500 यानी नीचे वाले का मिलियन, ये आपको SIFC देगी। इन 2 सवालों के अगर आपने जवाब दे लिए कि यहाँ तो कोई हमला, यहाँ न TTP न BLA, ये आप खुद समझदार हैं, सियाने हैं। अब आप जो है ना, अब हम आते हैं अपने जो है ना वीलॉग पे। ये भी खैर वीलॉग ऐसा था, ये आमिर मुगल ने जो 2 सवाल पूछे हैं, ओवरसीज़ के नाड़े, मैंने आपको पहले तशरीह कर दी कि ये हॉल में बैठे थे, हमें तो हमारे जहन में था बड़ी अंग्रेज़ी सटेंगे, बड़े इनके चेहरे और बड़े जिस तरह ये सूटेड बूटेड, उधर इन्होंने वो लूसण निकाल लिया, परवेज़ लूसण जिसे सुना है पेजी कहते हैं, उधर वो बंदे बैठे हैं हॉल में, तकरीरें सुन रहे हैं, 1000 अरब डॉलर ला रहे हैं और नाड़े लड़क रहे हैं उनके। ये वीडियो भी वायरल है ओवरसीज़ की। मैंने आपको बताया ना कि कहाँ से कहाँ ये पहुँच गए हैं, इमरान के बुग़्ज़ में, इमरान की मुखालफत में। बहरहाल कैमरा मैन ने बड़ी कोशिश की कि उस बंदे का नाड़ा छुप जाए, लेकिन वो नाड़ा लटक ही इतना रहा। ये बाहर से आए हुए हैं और ये 1000 अरब जो है ना इधर करेंगे, सरमायाकारी करेंगे, ये परवेज़ लूसण थे ये नाड़े वाले मिल के। बहरहाल जी ठीक है जी। उसके बाद मेरा हार्ट फेल हो जाएगा, ये आज कहा है अहमद नूरानी की वालदा ने, क्योंकि जो IG का रवैया था, IG ने कहा है मैंने गूगल मैप देखा है। और एक और आपको मज़े की बात बताऊं, ये हुए थे रोज़ों में, आपको याद होगा, यानी रोज़ों में ये 2 भाई अगवा हुए थे। और कल, ये जो कल गुजरा है ना सोमवार, उसको जो है ना FIR कटी है। आज IG ने अदालत में रिपोर्ट दिया कि सर FIR काट ली है, और जज ने इनाम मिनहास जो दल्लागिरी के चक्कर में जज बना है कि ये दल्लागिरी करेगा कानून की, उसने बड़ी दाद दिया IG को कि यार तो है तो बड़ा कमाल कीता है, कल FIR कटी है। और उसकी माँ ने कहा है कि आप मेरा किसी भी वक्त वो हार्ट फेल हो जाएगा। असद तूर को कहा है कोई 25 करोड़ में बेल्ट वाला, यानी जो बेल्ट बांधता हो, कोई 25 करोड़ में अल्लाह से डरने वाला, कोई अल्लाह के नबी से डरने वाला, कोई मौला अली की शुजात को मानने वाला, कोई अबू बकर सिद्दीक की सदाकत को मानने वाला, कोई उमर के इंसाफ को मानने वाला, कोई उस्मान इब्न अफ़ान की सखावत को मानने वाला कोई नहीं है 25 करोड़ में। वो माँ बिलकती फिर रही है, टेंशन ठंडी टी, टेंशन ठंडी टी, वो बिलकती फिर, वो कह रही है मेरा किसी वक्त हार्ट फेल हो जाएगा। 2 जवान बेटे गए, ना IG को परवाह है ना जज को परवाह है। जज ने कहा देखेंगे, तक लांगे। ईमान मिजारी पिटती रह गई कि प्रोडक्शन आर्डर जारी करें उनके कि वो किधर हैं। वो IG कहते हैं जी FIR हो गई है, इसके अलावा मैंने गूगल मैप चेक किया है, मैंने पूरी दुनिया, पूरे पाकिस्तान के थानेदारों को बता दिया है, थाने चेक किए हैं, पता सबको है, जज को भी पता है, IG को भी पता है, वकील को भी पता है, यानी वो माँ को भी पता है, उनकी बहन को भी पता है। किसने? उसने कहा है ईमान मजारी ने कि बुलाएं सेक्टर कमांडर को, किसी सेफ हाउस में पड़े होंगे, सबको पता है कहाँ है।
کیونکہ اویس نورانی نے سٹوری کی. بہرحال جی وہ آئی جی اور جج نے کہا ہے کہ جی کوئی لمبی تاریخ ڈالیں اور کھلی ولی کریں، لیکن ان کی جو ماں ہیں وہ جو روتی بلکتی پھر جو ہے نا عدالت سے باہر آئیں تو انہوں نے کہا کہ مجھے کسی وقت جو ہے وہ ہارٹ فیل ہو جائے گا. ماں جی آپ کو ہارٹ فیل ہوتا ہے تو یہ وہ دور تو ہے نہیں کہ فرات کے کنارے بھوک اور پیاس سے کوئی کتا مر گیا تو خطاب کا بیٹا جواب دے گا. یہاں کئی آئے، انہوں نے دہشت گردی کی جنگوں میں مروا دیے، انہوں نے جو ہے نا وہ ڈالری جنگوں میں مروا دیے، انہوں نے کیا کیا یہاں کیا، تو آپ کو ہارٹ فیل ہو جائے گا تو کون سی قیامت آ جائے گی. آج آپ عمران خان کی بہنوں کو دیکھتی، وہ کس طرح دھوپ پہ پھر رہی ہیں، ادھر آپ ہو گئی. تو یہاں چل رہا ہے، یعنی یہ نظام چلے گا نہیں انشاءاللہ، کیونکہ کفر پہ چل جاتا ہے، ظلم پہ نہیں چلتا. یہاں پہ ظلم ہے. اگلی جو خبر ہے وہ آپ کو بتانی تھی کسانوں کے حوالے سے کہ اس وقت جو میڈیم پیزے کی قیمت ہے نا، میڈیم پیزے کی، یعنی یہاں راول پنڈی اسلام آباد میں اس کے برابر اگر آپ ایک من جو ہے وہ گندم خریدنا چاہیں تو ان کی قیمت برابر ہو چکی ہے. اب آپ اس اشرافیہ سے، اب آپ ان حکمرانوں سے، دس از مائی ڈاٹر لوکاشینکو، یعنی ان لوگوں سے آپ توقع کریں گے کہ وہ آپ کی جو ہے نا وہ مرہم پٹی کریں گے، آپ کے زخموں پہ ملم لگائیں گے. یہ پیزے کھانے والے، یعنی میڈیم پیزا کی جو قیمت ہے وہ 40 کلو گندم کے برابر اس وقت راول پنڈی اور اسلام آباد میں ہے. باقی تو خود سیانے بندے ہو، جرنیلوں کے کھانچے. یہ سنولہ خان مستی خیل نے کہا ہے کہ داسو ڈیم کی جو لاگت تھی وہ 4 ارب ڈالر تھی. وہ جو ہے نا وہ 4 ارب روپے تھی. اب اس کی کتنی ہو گئی ہے؟ 36 ارب. کیوں ہو گئی ہے؟ کیونکہ چیئرمین واپڈا بنے ہیں لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ سجاد غنی. تو کمیٹی میں، اے پی سی کمیٹی میں نہیں، اے پی سی نہیں سوری، وہ پی اے سی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں سنولہ خان مستی خیل نے کہا کہ آپ ہر جگہ کیوں موجود ہیں، آپ جرنیل تو کیوں ہر جگہ تے بڑے پے ہو؟ تو جناب فرماتے ہیں کہ میں میرٹ پہ آیا ہوں. وہ ثانیہ نشتر آئی تھی، ثانیہ نشتر پاکستان میں، آپ کو یاد ہوگا عمران خان لائے تھے، تو انہوں نے درکام شام کیا. جب یہ معاملہ ہو گیا تو واپس چلی گئی. اس وقت جو ثانیہ نشتر کی پوسٹ ہے نا، اس کو گوگل کر لیں کہ وہ کس پوسٹ پہ ہیں. تو میرٹ ہے تو ادھر پوسٹوں پہ جائیں، اقوام متحدہ میں جائیں، امریکہ میں جائیں، ہالینڈ. تو آپ کو پتہ ہے کہ ڈانگا مار کے آسا بھئی ایسا آ گئے ہوں. کیا رہا میرٹ؟ جرنیلوں کے لیے کون سا میرٹ ہے؟ جرنیلوں کے لیے کوئی میرٹ ہے؟ ایوب خان کا صدر بننے کا میرٹ تھا؟ یا خان جیسا ڈونکی او سور، ایوب نے خود کہا تھا کہ مجھے انہوں نے کتا کہا ہے، میں سور چھوڑ کے جا رہا ہوں. وہ سور چیف بننے کا میرٹ تھا؟ وہ ضیاء کا میرٹ چیف بننے کا تھا؟ پرویز مشرف کا میرٹ چیف بننے کا میرٹ کہہ رہا؟ ڈانگا تو ڈانگا مارنے ہوتے باڑے نے ہو. سنولہ مستی خیل نے کہا کہ آپ نے ڈیزائن کیوں چینج کیا ہے؟ ڈیزائن چینج کیا ہے داسو ڈیم کا. پہلے اس پہ لاگت تھی 4 ارب، یعنی عمران خان گئے بھی تھے 1-2 دفعہ. اب اس کی کتنی لاگت آ گئی ہے؟ 34 ارب. 4 ارب 34 ارب. تو کمیٹی والے بھڑک اٹھے. وہ آگے سے لیفٹنٹ جنرل صاحب کہتے ہیں کہ میں جی 40 سال سے انجینئر ہوں. تو کیڑا انجینئر ہیں بھائی، اور کیڑے میرٹ تے تو آئے ہیں؟ بہرحال جی یہ بڑی جو ہے نا وہ بحث ہوئی ہے، تلخ کلامی ہوئی ہے. اور سنولہ مستی خیل نے کہا ہے کہ صرف ایک جواب دے دیں کہ ہر جات تسا کیوں بڑے پے ہو. اب اس لیفٹنٹ جنرل نے جتنا کمیوٹ لیا ہوگا، جتنے مال کو یہ ملا ہوگا ریٹائرمنٹ پہ، اس کی پینشن کا آپ پتہ کر لیں کہ اس کی کتنی پینشن ہوگی فوج والی. اور اب چیئرمین واپڈا ہے، اب تو پتہ نہیں کیوں کلی والی 4 ارب سے 34 ارب. پتہ ہے کسی کو ان لاشوں کو، یہ 25 کروڑ لاشوں کو، کہ کس طرح وسائل وہ کیے جا رہے ہیں؟ بہرحال انہوں نے کہا جی میں میرٹ پہ آیا ہوں. سارے کول کوئی کام ایسا واش روم وینا میرٹ تے وینا، میرٹ تے کتنی دیر واش روم باؤنا میرٹ تے بانے، کتنا پانی استعمال لوٹ چکا رہنا میرٹ تے کرنے. وہ خدا نے بندے تو نماز میرٹ تے پڑھنے. تو صاحب کو کہہ رہا ہو کہ تو چیئرمین واپڈا کنجے لگ گئے.
یہ سجاد غنی صاحب نے بہرحال وہ داسو کا جو بجٹ تھا، اور مستی خیل نے کہا ہے کہ آپ لوگوں کے کھانچوں سے کب پیٹ بھرے گا، کتنا بھرے گا، کتنا کھانا ہے۔ ہن مدنیات نے پیچھے پوئے کھلین، وہ میں نے آپ کو عامر مغل کا ٹویٹ پڑھ کے سنا دیا۔ BLA تیل کے قافلوں پہ کبھی آپ نہیں سنیں گے گریفائٹ، اور اتنا مہنگا ہے نا یہ گریفائٹ، اور صرف محمد ایجنسی سے ٹرکوں کے ٹرک، روزانہ ٹرکوں کے، کبھی ایک ٹرک کو حادثہ بھی نہیں ہوا کہ تسا کہو کہ آج گریفائٹ والے ٹرک نہ حادثہ ہویا ہے، وہ لٹ گیا ہے اور لوگ گریفائٹ لٹ دیے، اتنی مہنگی ہے۔ تو یہ 4 ارب سے 34 ارب سے کیا مسئلہ ہے؟ جو 4 ارب میں بن رہا تھا انہوں کھچ کے اور کہا ہے جی کہ ڈالر کی قیمت اوپر نیچے ہوئی ہے، اس کے علاوہ گرمی زیادہ ہو گئی ہے، اس کے علاوہ جڑا ہے نا جی میں تھوڑا بول بھول شل گیا، جہاں 4 ارب تو آگے بھی 34 ارب نہ کر دینا۔ یہ آج کمیٹی میں ڈسکس ہوا ہے سنول مستی خیل، اور پھر لیفٹیننٹ جنرل صاحب کہتے ہیں کہ آپ ہر معاملے کو جی فوج کی طرف موڑ لیتے ہیں، آپ فوج کی طرف نہ موڑیں، میں بالکل میرٹ پہ آیا ہوں۔ سر جی اب تو نہ جتھے ہو، وہ جو PTA کا چیئرمین ہے وہ بڑا نورانی چہرہ ہے، بڑا جو ہے نا داڑھی مچھ چاٹ، اور جو ہے نا وہ جو انٹرنیٹ پہ بیٹھا ہے شارک پہ بیٹھ کے ہر گھنٹے بعد نیٹ سلو کرتا ہے، بند کرتا ہے۔ حفیظ الرحمان صاحب وہ بھی میرٹ پہ آیا ہے، اور کوئی میرٹ پہ آیا ہے۔ صرف میرٹ پہ نہیں آ رہے تو ملک کے جو نوجوان ہیں، جو پڑھے لکھے ہیں، جن کی ماں نے زیور بیچا، جن کو ڈگریاں دلوائیں، وہ صرف میرٹ پہ نہیں ہے، تو ان تو سارے میرٹ پہ ہو۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔